अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कुरुतलैन आरिफ और आप देख रहे हैं नवा एनआरओ अब की बार। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी की रूलिंग का लदम करार देने और कौमी असम्बली की बहाली के फैसले का जहां मुल्क भर में जश्न मनाया जा रहा है, वहीं हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ के कारकुन सरापा एहतजाज नजर आ रहे हैं। सोशल मीडिया पर अदालती फैसले के खिलाफ ज़बरदस्त तनकीद का सिलसिला जारी है। सोशल मीडिया सारिफीन के साथ साथ अदाकारों की बड़ी तादाद भी अदालती फैसले को गलत करार देते हुए अपोजिशन जमातों को तनकीद का निशाना बना रही है। आज प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। अदाकारा अतीका ओड़ो ने अपने ट्वीट में वज़ीर आज़म इमरान खान की तस्वीर शेयर करते हुए अदालती फैसले पर तबसरे में लिखा कि इमरान खान एक वन मैन आर्मी है जो उन तमाम लोगों के खिलाफ अकेले खड़ा है जिन्होंने लूट मार की है और इक़्तिदार में आने की सूरत में भी करते रहेंगे। अगर हम चाहते हैं कि उन बदमाशों के खिलाफ उसकी जद्दोजहद कामयाब हो तो अब वक्त आ गया है कि इसके साथ खड़े हो जाएं। हो सकता है कि वो बहुत से तरीके से मुकम्मल ना हो, लेकिन याद रखें कि उसने हर मोड़ पर पाकिस्तान के लिए जंग लड़ी है। सिफर से इब्तदा की और 26 साल की जद्दोजहद के जज्बे और अज़म के ज़रिए PTI को एक कौमी जमात बनाया। आए इसके साथ इस मुश्किल सफ़र का एहतराम करें और अपने मुल्क की खिदमत जारी रखने में उनकी मदद करें। पाकिस्तानी अवाम को बात कम और अमल की ज़रूरत है। अदाकारा अरमीना खान ने अपने ट्वीट में लिखा कि रोमन रिपब्लिक के आइनी बहरान में K2 44 सिसरोम क्रॉसेस जैसे किरदार शामिल थे और इस दौरान हमारे पास डीजल है। बाद अज़ां उन्होंने अपना ट्वीट डिलीट कर दिया। गुलकारा कुरुतलैन बलोच ने लिखा क्या हम सब बाहर निकलकर इस फैसले को मुस्तरद कर सकते हैं? ये कैसी जमहूरियत है जहां आवाम के वोटों की उन MNAs पर कोई कदर नहीं जो अपनी जान और अपने मुल्क के आदमियों को आसानी से बेच सकते हैं। मैं इमरान के साथ खड़ी हूँ और आपके लिए अपने लिए खड़े हों। गुलकार हारून शाहिद ने लिखा कि फैसले का एहतराम करें, आए अगली जंग की तरफ चलते हैं। हफ्ते को हारे इतवार को फिर उठेंगे, ऐसा ही होता है। इस जद्दोजहद की कोई इंतहा नहीं है। या तो आप हार मान लें या आप अपनी अगली हरकत का मंसूबा बनाएं। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। हारून शाहिद ने एक और ट्वीट में लिखा कि पाकिस्तान की वाहिद कौमी सतह की जमात को ख़त्म करने के लिए 12 से ज़ायद सूबाई सतह की जमातों को इत्तेहाद करना पड़ा। महंगाई के अलावा उनके एजेंडे में अभी कुछ वाज़े नहीं है। क्या उनके पास इसका कोई इलाज है? मुझे वाकई शक है। पार्टी सियासत एक तरफ, पाकिस्तान में लीडर एक ही है, इमरान खान। हारून शाहिद ने मजीद लिखा कि शुक्र है PTI के दौर में 23 मार्च की परेड में शिरकत कर ली। मुझे इन लोगों पर तरस आता है जिन्हें अगले साल की तकरीब में फजलू की सदारत में शिरकत करना पड़ेगी। हारून शाहिद ने अपोजिशन रहनुमाओं को तनकीद का निशाना बनाते हुए अदालती फैसले से कबल के मौलाना फजलुर रहमान और वज़ीर आज़म इमरान खान के बयानात शेयर किए। हारून शाहिद के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान ने कहा था कि अगर असम्बली बहाल ना हुई तो फैसला तस्लीम नहीं करेंगे, जबकि इमरान खान ने कहा था कि जो भी फैसला आया तस्लीम करेंगे। उन्होंने अपोजिशन रहनुमाओं को तनकीद का निशाना बनाते हुए लिखा कि लोग ऐसे ही जाली हो, जाओ अपनी जमहूरियत के मज़े उड़ाओ। अदाकार शान शाहिद ने अदालती फैसले से कबल मुमकिना फैसले पर तबसरा करते हुए अपने ट्वीट में इस उम्मीद का इजहार किया कि इंशाअल्लाह सुप्रीम कोर्ट कबल अज़ वक्त इंतखाबात का फैसला देकर सियासी तातुल को तोड़ देगी। पाकिस्तान आगे बढ़ रहा है। इससे कबल वज़ीर आज़म की जानिब से असम्बली तोड़ने के इक़दाम पर कई खिलाड़ियों और फनकारों ने वज़ीर आज़म के हक़ में आवाज़ उठाई थी। स्विंग के सुल्तान वसीम अकरम ने वज़ीर आज़म इमरान खान को गेम चेंजर करार दिया था। साबिक फास्ट बॉलर वकार यूनुस ने लिखा था कि हमेशा की तरह आप पर फ़ख्र है कप्तान। क्या मास्टर स्ट्रोक है? अदम एतमाद की तहरीक को कुचल दिया गया। गेम चेंजर, पैदाइशी रहनुमा, पाकिस्तान जिंदाबाद। साबिक टेस्ट क्रिकेटर मोहम्मद हफीज़ ने लिखा था कि बसिद्द एहतराम मैं तमाम सियासी रहनुमाओं पर वाज़े करना चाहता हूँ कि हम एक काबिल फ़ख्र कौम हैं और इस पर कोई समझौता नहीं कर सकते। मेरे वज़ीर आज़म से इख्तलाफात हैं, लेकिन उनके पाकिस्तान के पास सालमियत के मौक़िफ़ पर मैं उनके साथ खड़ा हूँ। मैं काबिल फ़ख्र पाकिस्तानी हूँ। गुलकार आसिम अजहर ने अपने ट्वीट में लिखा कि दोस्ती सबसे पर गुलामी किसी की नहीं। अदाकार शावीर जाफरी ने लिखा कि आप उस आदमी को नहीं मार सकते जो कहता है ना मैं कभी किसी के सामने झुका हूँ और ना अपनी कौम को कभी किसी के सामने झुकने दूंगा। गुलकार हसन रहीम ने लिखा कि इमरान खान हम आपके साथ हैं, कोई नहीं घबराया।
اداکارہ ایمن خان نے وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے ارکان پارلیمان کو دیے گئے عشائیے کے موقع پر لی گئی تصویر شیئر کرتے ہوئے پاکستان زندہ باد لکھا۔ گلوکار ہارون شاہد حکومتی اقدام پر پھولے نہیں سمائے اور انہوں نے متعدد ٹویٹس کیے۔ ایک ٹویٹ میں انہوں نے لکھا کہ اپوزیشن والوں کا روزہ ٹوٹ گیا۔ ایک اور ٹویٹ میں ہارون شاہد نے لکھا کہ سارا دن گرمی میں فیلڈنگ کرا کے جب بیٹنگ آئی تو اگلے اعلان کر کے گھر چلے گئے، اوپر سے گیند، ٹیپ اور گراؤنڈ کے پیسے بھی بھرنے پڑے۔ اداکار فیصل قریشی اور ان کی اہلیہ نے تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ سے ایک روز قبل وزیر اعظم کے نام ویڈیو پیغام جاری کیا۔ فیصل قریشی نے کہا کہ خان صاحب آپ نے کہا تھا کہ گھبرانا نہیں ہے، اب ہم کہتے ہیں کہ آپ نے نہیں گھبرانا۔ ان کی اہلیہ نے کہا کہ ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، پاکستان کی عوام آپ کے ساتھ ہے۔ فیصل قریشی نے مزید کہا کہ اللہ کامیاب کرے گا۔ اداکار فیصل قریشی نے تحریک عدم اعتماد مسترد کیے جانے کے بعد اپنی انسٹاگرام اسٹوری میں لکھا، ہونا رام ہے۔ اداکار فیروز خان نے اپنی انسٹاگرام اسٹوری میں لکھا کہ عمران خان محبت کے قابل ایسا سیاستدان ہے جس نے سب کے منہ موڑنے کے باوجود فتح حاصل کی۔ فیروز خان نے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ عمران خان آپ جانتے ہیں کہ آپ نہیں جا رہے ہیں صحیح، آپ اس کے ذریعے اپنا وقار حاصل کریں گے انشاءاللہ۔ اداکارہ زارا نور عباس نے وزیر اعظم عمران خان کو شہزادہ قرار دے دیا اور وزیر اعظم کی تصویر شیئر کرتے ہوئے لکھا، ہمارا شہزادہ۔ اداکارہ ثنا جاوید نے وزیر اعظم عمران خان کے گزشتہ روز کے اقدام کو ماسٹر اسٹروک قرار دے دیا۔ اداکارہ صبا قمر نے اپنی اسٹوری میں لکھا، وزیر اعظم عمران خان نیازی۔ ناظرین، تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ سے ایک روز قبل پاکستان فلم انڈسٹری کے سینئر اداکار شان اور ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر نے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کر کے انہیں اپنی حمایت کا یقین دلایا۔ اداکار شان شاہد نے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ وزیر اعظم عمران خان سے دل کی بات چیت ہوئی، ان کے پاس پاکستان کے لیے منصوبے ہیں، اسے معلق پارلیمنٹ سے آزاد کر کے اسے کام کرنے کی آزادی اور طاقت دیں اور دیکھیں کہ وہ پاکستان کو کس طرف لے جاتا ہے۔ نیوز چینلز اس کا صرف ایک رخ ہی دکھاتے ہیں، عمران خان کا اصل مقصد اقتدار نہیں عوام ہے۔ ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر نے لکھا کہ اب مقدس ایوان میں صرف مقدس لوگ داخل ہوں گے، چور ڈاکو لوٹے ہوئے پیسے واپس کریں اور اپنے ملک انگلینڈ جائیں۔ اداکار شہروز سبزواری نے انسٹاگرام اسٹوری میں وزیر اعظم کی تصویر شیئر کرتے ہوئے شاعر مشرق علامہ اقبال کا شعر بھی لکھا۔ اس سے قبل ہفتے کے روز سوئنگ کے سلطان وسیم اکرم کے منہ سے وزیر اعظم عمران خان کی تعریف سن کر مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال سیخپا ہو گئے اور وزیر اعظم کی برائیاں شروع کر دیں۔ ناظرین، پاکستان کی سیاست میں ہمیں آئے دن کچھ نیا دیکھنے کو ملتا ہے۔ پہلے تحریک عدم اعتماد کی ووٹنگ ہونی تھی، لیکن اس روز ڈپٹی اسپیکر نے ان کی قرارداد مسترد کر دی۔ اس کے بعد ڈپٹی اسپیکر کے اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں اپوزیشن کی جانب سے چیلنج کیا گیا اور کل سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ سنایا ہے کہ یہ سب آئین کے خلاف تھا۔ قومی اسمبلی دوبارہ بنائی جائے گی، تحلیل نہیں کی جائے گی، دوبارہ ووٹنگ ہوگی اور کسی بھی ایم این اے کو ووٹنگ کرنے سے روکا نہیں جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس سیاست کے ماحول میں ہمیں آگے کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کل عمران خان جلسہ بھی کرنے والے ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کے اس اجلاس کے بعد کیا ہوگا، کیا پچھلی بار کی طرح اس بار بھی ہمیں کوئی نیا سرپرائز دیکھنے کو ملے گا۔ یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، پھر حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔